Dear students, Assalamu alaikum and welcome back to online classes of plant physiology with the discussion of phytohormones or plant hormones. हमने पिछली वीडियो में ऑक्सिन की डिस्कशन को रैप अप करना था, लेकिन वो वीडियो काफ़ी तवील हो गई, जिसकी वजह से इस वीडियो में हम एक दो जो फाइनल ऑक्सिन के इफ़ेक्ट्स हैं उनको हम डिस्कस करते हैं और उसके बाद फिर हम बाकी हार्मोन्स का तस्करा करेंगे। तो आज की वीडियो में पहले हम बात करते हैं एब्सिशन या लीफ एब्सिशन। लीफ एब्सिशन एक कॉमन फिनोमेनन या एक कॉमन चीज़ है जो कि डिसिडुअस प्लांट्स में, तो ख़ास तौर पे डिसिडुअस आपको पता है वो पौधे जो कि ख़िज़ा में पत्ते गिरा देते हैं, जैसा कि मलबेरी, तूत वगैरह, ये डिसिडुअस पौधे हैं, इनके पत्ते तो हर सीज़न में गिरते हैं। लेकिन इनके अलावा दूसरे प्लांट्स में भी जो कि डिसिडुअस नहीं हैं, जिनको हम एवरग्रीन कहते हैं, तो उनमें भी पत्ते एक ख़ास वक्फे के बाद गिरते रहते हैं, जिसको हम लीफ एब्सिशन कहते हैं। अब यहाँ पे हमने एब्सिशन को डिस्कस नहीं करना कि एब्सिशन कैसे होती है, लेकिन इस चीज़ को समझने के लिए कि इसमें ऑक्सिन का क्या रोल है, तो लीफ एब्सिशन में फॉर एग्ज़ाम्पल ये स्टेम है और यहाँ पे ये हम थोड़ा इसको बड़ा कर देते हैं समझने के लिए। सो दिस इज़ स्टेम और यहाँ पे जो है ये एक्सिलरी बड है एंड दिस इज़ पेटियोल। तो लीफ का जो बेस है या पेटियोल का जो बेस है, तो यहाँ पे एक ख़ास किस्म का एरिया होता है विच इज़ नोन एज एब्सिशन जोन। इसको हम एब्सिशन जोन कहते हैं, जहाँ से ये पत्ता टूट के प्लांट से जुदा हो जाता है। अब इसी एब्सिशन जोन में एक लेयर पैदा होती है जिसको हम क्या कहते हैं, एब्सिशन लेयर। तो इस एब्सिशन लेयर में जो सेल्स होते हैं, फॉर एग्ज़ाम्पल ये जगह है, दिस इज़ एब्सिशन लेयर। तो इस एब्सिशन लेयर में जो सेल्स होते हैं, इनकी वॉल्स या सेल वॉल्स वो क्या हो जाती हैं, दे आर डाइजेस्टेड। जब वो डाइजेस्ट हो जाती हैं तो ये एरिया जो है जिसको हम एब्सिशन लेयर कहते हैं, एब्सिशन जोन के अंदर, तो ये काफ़ी सॉफ्ट हो जाता है। तो उसकी वजह से ये जो इधर लीफ, अब बाकी लीफ तो इधर है क्योंकि लीफ का भी अपना एक वज़न होता है, तो आखिरकार इस जगह से लीफ टूट के स्टेम से जुदा हो जाता है। तो ये एक छोटा सा इंट्रोडक्शन हमने एब्सिशन के हवाले से। अब बात हो रही है ऑक्सिन की कि एब्सिशन में ऑक्सिन का क्या रोल है। तो सूरत हाल कुछ यूँ है कि जो यंग लीव्स होते हैं उनमें जो ऑक्सिन की मिकदार होती है वो आमतौर पे रेगुलरली प्रोड्यूस होती है या काफ़ी मिकदार में ऑक्सिन उनके अंदर मौजूद होती है, यानी ग्रेटर कंसंट्रेशन ऑफ ऑक्सिन। लेकिन जूँ लीव्स जो हैं वो ओल्डर एज की तरफ प्रोग्रेस करती हैं, यानी लीफ जो है वो बड़ा होता है, तो उसमें क्या होता है, प्रोग्रेसिव डिक्रीज़ होती है ऑक्सिन की क्वांटिटी की। इसको हम आमतौर पे लीफ सेनेसेंस कहते हैं, यानी एजिंग का जो प्रोसेस होता है लीफ के अंदर, तो उसमें आहिस्ता आहिस्ता ऑक्सिन की जो क्वांटिटी होती है वो डिक्रीज़ होने लग जाती है। और ये चीज़, यानी ये जो ऑक्सिन की क्वांटिटी का डिक्रीज़ होना है, तो ये क्या करती है कि इट प्रोमोट्स लीफ एब्सिशन। तो ये लीफ एब्सिशन को प्रोमोट करती है। तो इसी वजह से चूँकि ऑक्सिन बनना ओल्डर लीव्स में आखिरकार एक स्टेज के बाद ख़त्म हो जाता है या बंद हो जाता है, तो उसकी वजह से फिर ये लीफ की एब्सिशन होती है, यानी ये जो अभी हमने यहाँ पे देखा है कि ये एब्सिशन जोन बनती है, उसके अंदर फिर ये एब्सिशन लेयर बनती है, और जब उसमें ये वाल्स वगैरह डाइजेस्ट हो जाती हैं तो आखिरकार दिस पॉइंट, ये जो एरिया होता है, इट बिकम्स वेरी वीक, कि वो लीफ का जो बोझ होता है उसको बर्दाश्त नहीं कर सकता, एंड द लीफ सेपरेट्स फ्रॉम द स्टेम और गिर जाता है, और हम कहते हैं कि लीफ एब्सिशन हो गई। तो ये तो उम्मीद है कि आपने इसको समझ लिया होगा कि ऑक्सिन का ताल्लुक जो है वो लीफ एब्सिशन के साथ यूँ है कि यंग लीफ में ऑक्सिन की मिकदार ज़्यादा होती है जो कि लीफ में एब्सिशन नहीं होने देती।
لیکن جو لیف میں سینسنس یا ایجنگ کا پروسیس ہوتا ہے وہ عمر میں بڑا ہو جاتا ہے، ایج اس کی زیادہ ہو جاتی ہے، تو آہستہ آہستہ اس میں آکسیجن کی جو پروڈکشن ہے وہ سلو ہو جاتی ہے، کم ہو جاتی ہے، اور یہ چیز پھر لیف ایبسیشن کو پروموٹ کرتی ہے، اور یہ پروسیس ہوتا ہے ایبسیشن زون کا، ایبسیشن لیئر کا، اور آخر کار لیف جو ہے وہ ٹوٹ کے علیحدہ ہو جاتا ہے۔ تو یہ تو بات ہو گئی لیف کی ایبسیشن کی۔ نیکسٹ ہم ڈسکس کرتے ہیں آکسیجن کا جو ایفیکٹ ہے، وہ یہ ہے کہ آکسیجن کیا کرتی ہے، اٹ پروموٹس فروٹ ڈیولپمنٹ۔ اب اس سلسلے میں کافی ایویڈنس ہے کہ آکسیجن جو ہے وہ فروٹ کی ڈیولپمنٹ، جو پودے کے اندر، پلانٹ کے اندر فروٹ بنتا ہے، اس کو آکسیجن جو ہے وہ کیا کرتی ہے، پروموٹ کرتی ہے۔ یعنی آکسیجن کی وجہ سے فروٹ صحیح بنتا ہے، اور اگر آکسیجن نہ ہو تو فروٹ کی ڈیولپمنٹ صحیح نہیں ہوتی۔ آپ کو پتہ ہے کہ فروٹ کی جو ڈیولپمنٹ ہے وہ سٹارٹ ہوتی ہے، پہلے پالینیشن ہوتی ہے، اور اس کے بعد فرٹیلائزیشن، اور پھر اس کے بعد یہ دو پروسیسز ہوتے ہیں فرٹیلائزیشن کے بعد، کہ سیڈ اور فروٹ۔ سیڈ جو ہے وہ اوویول سے بنتا ہے، اور فروٹ جو ہے وہ اووری سے۔ تو یہ دونوں پروسیسز شروع ہوتے ہیں، جس کو ہم عام طور پہ کیا کہتے ہیں، فروٹ سیٹ، کہ پودے میں فروٹ سیٹنگ جو ہے یا فروٹ بننے کا عمل سٹارٹ ہو گیا۔ تو اب آکسیجن کے حوالے سے یہ بات دیکھی گئی ہے کہ 3 جگہ پہ آکسیجن کی جو پروڈکشن ہے وہ فروٹ کے ڈیولپمنٹ کو پروموٹ کرتی ہے یا فروٹ کے ڈیولپمنٹ کو کنٹرول کرتی ہے۔ تو یہ 3 ایریاز جہاں پہ آکسیجن کی پروڈکشن جو ہے وہ فروٹ سیٹ کو کنٹرول کرتی ہے۔ تو وہ 3 ایریاز کون سے ہیں؟ اس میں پہلے تو پولن گرینز بذات خود ہیں۔ اس کے بعد جب پالینیشن اور فرٹیلائزیشن ہو جاتی ہے تو آپ کو پتہ ہے کہ اوویول کے اندر یا سیڈ کے اندر اینڈوسپرم بنتا ہے، اینڈوسپرم ہے، اور تیسری چیز جو ہے وہ ایمبریو بذات خود ہے، جو وہ ٹائنی پلانٹ سیڈ کے اندر بن رہا ہوتا ہے۔ تو یہ تینوں چیزیں جو ہیں یہ آکسیجن کو پروڈیوس کرتی ہیں، اور اس آکسیجن کی پروڈکشن سے جو فروٹ کی ڈیولپمنٹ ہے وہ نارمل ہوتی ہے۔ تو یہاں پہ ہم ایک چھوٹی سی ڈائیگرام دیکھ لیتے ہیں۔ یہ آپ کے سامنے ایک اسٹرابیری کی ڈائیگرام ہے، بڑی سمپل سی، اور آپ اس میں دیکھ رہے ہیں کہ یہ 3 اس میں ہم نے شو کیا ہے، یہ اے اور بی اور سی، کہ آکسیجن جو ہے وہ کیسے کنٹرول کرتی ہے فروٹ کی ڈیولپمنٹ کو۔ تو یہ جو ڈائیگرام اے ہے یہ ایک نارمل فروٹ ہے، جس میں ایکچولی یہ جو اسٹرابیری ہے اس میں یہ اس کا ریسیپٹیکل ہوتا ہے انفلوریسنس کا، جس کے اندر آپ کو یہ نظر آ رہے ہیں انڈیویجول یہ فلاورز ہوتے ہیں جن کے اندر یہ ایکینز، آپ نے یہ 2nd سیمسٹر میں فروٹ کی ٹائپس پڑھی ہیں، تو اس کے اندر یہ ایکینز ہوتی ہیں۔ تو یہ نارمل فروٹ ہے جس میں یہ ایکینز کی وجہ سے فروٹ کی گروتھ نارمل ہوتی ہے۔ اب دوسرے میں کیا کیا گیا کہ جب فروٹ کی ڈیولپمنٹ شروع ہوئی تو اس میں سے ایکینز کو ریموو کر دیا گیا، تو آپ دیکھ رہے ہیں فروٹ کی ڈیولپمنٹ نہیں ہوئی، کیونکہ ایکینز کے چلے جانے کی وجہ سے وہ جو آکسیجن کی پروڈکشن تھی اینڈوسپرم میں اور ایمبریو میں وہ ختم ہو گئی۔ تیسری ڈائیگرام میں پھر کیا کیا گیا کہ ایکینز تو نہیں ہے، ایکینز کو ریموو کر کے اس کو آکسیجن آرٹیفیشلی اپلائی کی گئی، تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس کی گروتھ تو ہوئی، اگرچہ نارمل فروٹ کی طرح تو نہیں ہے لیکن پھر بھی اس کی گروتھ ہوئی ہے۔ تو اس ڈائیگرام میں بڑا کلیئرلی دیکھ سکتے ہیں کہ آکسیجن جو ہے اس کی وجہ سے فروٹ کی ڈیولپمنٹ نارمل ہوتی ہے۔ تو یہ کچھ آکسیجن کے ایفیکٹ تھے، اس کے ساتھ ہی ہماری آکسیجن کی ڈسکشن اختتام کو پہنچی۔ نیکسٹ ویڈیو سے ہم مزید ہارمونز کی بات کریں گے۔